दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाकर कहा, ए फ़ातिमा, इस मदीना में एक लकड़हारे की बीवी रहती है। वह एक ऐसा अमल करती है जिसकी वजह से वह तुमसे पहले जन्नत में दाखिल होगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने यह सुनकर कहा, अब्बा जान, ये कैसे मुमकिन है? मैं तो जन्नत की सभी औरतों की सरदार हूँ। कोई औरत मुझसे पहले जन्नत में कैसे दाखिल हो सकती है? सभी को जन्नत में पहले दाखिल होने की ख्वाहिश होती है। अब्बा जान, रहम कीजिए, आप मुझे उस लकड़हारे की बीवी का पता बताइए ताकि मैं जाकर देख सकूं कि वह ऐसा कौन सा अमल करती है जिससे वह मुझसे पहले जन्नत में जाएगी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब फातिमा से कहा, फातिमा, आज तुम घर लौट जाओ। कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें बुलाऊंगा और उस कस्तूरिया की बीबी का पता बता दूंगा। यह बात सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर लौट आई। इस तरह कुछ दिन बीत गए। इस बीच हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला बीमार हो गई। एक तो वो बीमार थी और दूसरी तरह लगातार 3 दिन से उनके घर में कोई खाना नहीं था। खाना ना मिलने और बीमारी के कारण हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ही कमज़ोर हो गई। शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास उस वक्त कोई पैसा नहीं था जिससे वह खाना खरीद सकते। 3 दिन बीतने के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक कपड़ा देकर कहा, ए मेरे प्यारे शौहर, आपको शायद याद होगा कि अब्बा जान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी शादी के वक्त ये कपड़ा मुझे तोहफे के रूप में दिया था। ये एक बहुत बरकत वाला कपड़ा है। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इसे बेच दूं, लेकिन क्योंकि हमारे घर में 3 दिन से कोई खाना नहीं है, इसलिए मैं आपको ये बरकत वाला कपड़ा दे रही हूँ। आप इसे बाजार में बेचकर इसकी कीमत से कुछ खाना खरीद लाइए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लेकर बेचने के लिए बाजार की तरह चल पड़े। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बाजार की ओर चल पड़े। वह कपड़े को लेकर बाजार पहुँचे और उसे बेचने के लिए कई खरीदारों को दिखाया, लेकिन कपड़ा बहुत पुराना होने के कारण कोई इसे खरीदने में दिलचस्पी नहीं दिखा रहा था। इस वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उदास हो गए। तब उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन से फरियाद की, ए रब्बुल आलमीन, ये कपड़ा बहुत पुराना है, इसलिए इस कपड़े खरीदारी के लिए कोई ग्राहक नहीं मिल रहा है। आज 3 दिन हो गए हैं। नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हसन हुसैन बिन खाए हैं। ए रब्बुल आलमीन, अगर आज मैं यह कपड़ा बेचकर इसके बदले खाना लेकर घर नहीं जा सका तो आज भी उन्हें भूखा रहना पड़ेगा। आप इस कपड़े को खरीदने के लिए कोई ग्राहक भेज दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस दुआ के बाद एक खरीदार आया और उसने उनसे पूछा, तली, क्या तुम यह कपड़ा बेचना चाहते हो? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
जनाब, मैं तो यह कपड़ा बेचने के लिए ही बाजार में लाया हूँ। तब उस खरीदार ने पूछा, तुम इसे कितने में बेचोगे? हजरत अली जानते थे कि यह कपड़ा बहुत पुराना है और इसकी कीमत अधिकतम 1 या 2 रहम हो सकती है। इसलिए उन्होंने कोई कीमत ना मांगते हुए कहा, जनाब, आपकी जो मर्जी हो उतनी कीमत दे दीजिए। मैं खुद इसकी कोई कीमत नहीं मांग रहा हूँ। तब उस खरीदार ने कहा, मैं इस कपड़े को 6 दिरहम में खरीदना चाहता हूँ। क्या तुम इसे बेचने के लिए राजी हो? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो खुशी से राजी हो गए और बोले, जनाब, आप 6 दिरहम में इस कपड़े को खरीद सकते हैं। इसके बाद खरीदार ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को 6 दिरहम दिए और हजरत अली ने उससे वह कपड़ा सौंप दिया। उधर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुछ फरिश्ते एक दूसरे फरिश्ते से कहने लगे, नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बहुत दानशील होते हैं। वो हर हाल में चाहे खुशी हो या तकलीफ दान करते हैं। यह सुनकर दूसरी टीम के फरिश्ते ने कहा, यह सही है कि अल्लाह के नबी के सहाबा दान करते हैं, लेकिन वे हर स्थिति में दान नहीं करते हैं। वे तभी दान करते हैं जब उनके पास कुछ होता है और अगर उस चीज़ की उन्हें खुद ज़रूरत होती है तो वे उसे दान नहीं करते। फरिश्तों, इस विवाद को हल करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ऐ मेरे फरिश्तों, आपस में विवाद मत करो। इस बात की परीक्षा करने के लिए शेर खुदा अली के पास जाओ। उसने 6 दिरहम में एक कपड़ा बेचा है और उसे इन 6 दिरहम की बहुत ज़रूरत है। तुम अली से जाकर वही 6 दिरहम मांगो और देखो कि क्या वह तुम्हें देता है या नहीं। इससे तुम्हारा विवाद सुलझ जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस निर्देश के बाद एक फरिश्ता फकीर के भेष में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास पहुँचा। शेर खुदा हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हा उन 6 दिरहम से खाना खरीदने जा रहे थे। तभी फकीर के भेष में वो फरिश्ता आया और कहने लगा, ऐ अल्लाह के बंदे, मैं कई दिनों से भूखा हूँ। लंबे समय से भूखे रहने की वजह से मेरे शरीर में जरा सा भी हरकत करने की ताकत नहीं बची है। मैं अल्लाह के वास्ते तुमसे कुछ मदद की दरख्वास्त करता हूँ। अगर तुम्हारे पास कोई धन है तो रहम मुझ पे कर दो, ताकि मैं उससे खाना खरीद कर अपनी भूख मिटा सकूं। फकीर की इस विनती सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो सोचने लगे, ऐ अल्लाह, आज 3 दिनों से मेरी पत्नी और बच्चे भूखे हैं। 3 दिन बाद मेरी पत्नी फातिमा ने मुझे एक कपड़ा दिया ताकि उसे बेचकर मैं उनके लिए खाना खरीद कर लाऊं। लेकिन अब अल्लाह का एक असहाय बंदा मुझसे भीख मांग रहा है। अब मैं क्या करूं? क्या मैं अपनी बीवी और बच्चों के लिए खाना लूं या ये फकीर को मैं दान कर दूं? आखिरकार
انہوں نے یہ سوچا خریدونگا کر دیں گے، پھر انہیں سوچ کر اللہ میرے سروتم سے رحم دان کر دیتا ہوں اور پھر اللہ رب العالمین میرے لیے بہتر ویوستھا کر دیں گے۔ پھر انہوں نے 6 درہم اس فقیر کو دان کر دیے۔ اس کے بعد حضرت علی بہت چنتت اور پریشان من سے آگے بڑھنے لگے۔ اتنے میں ایک ویکتی ان کے سامنے آیا جو ایک لال گھوڑا لے کر آیا تھا۔ اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے شیر خدا علی، کیا آپ مجھ سے یہ لال گھوڑا خریدنا چاہتے ہیں؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں یہ گھوڑا آپ سے کیسے، میرے پاس تو کوئی پیسہ نہیں ہے۔ اس کے بعد اے شیر خدا حضرت علی، میں یہ گھوڑا آپ کو ادھار میں بیچ دوں گی، آپ اسے لے کر بیوپار کیجیے اور بیوپار میں لابھ ہو جائے مجھے میری قیمت چکا دیجیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کیونکہ وہ مجھے ادھار میں یہ گھوڑا بیچ رہا ہے تو اسے لینے میں کوئی سمسیا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا آپ اس گھوڑے کی قیمت کتنی مانگ رہے ہیں؟ اس ویکتی نے کہا میں یہ گھوڑا آپ کو 100 درہم میں بیچ رہا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس گھوڑے کو 100 درہم کے بدلے خرید لیا۔ پھر وہ اس گھوڑے کو بیچنے کے لیے بازار میں لے گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس گھوڑے کو بیچنے کے لیے بازار پہنچے تو ایک ویکتی ان کے پاس آیا اور ان سے پوچھا شیر خدا حضرت علی، کیا آپ یہ گھوڑا بیچنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا بھائی میں تو یہ گھوڑا بیچنے کے لیے ہی بازار میں لایا ہوں۔ اس ویکتی نے پوچھا آپ اسے کتنے درہم میں بیچیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی قیمت نہ لگاتے ہوئے کہا آپ اسے کتنے درہم میں خرید سکتے ہیں؟ میں اسے 160 درہم میں خریدنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا میں نے یہ گھوڑا 100 درہم میں خریدا ہے اور وہ مجھے 160 درہم دینا چاہتا ہے تو اس میں مجھے 7 درہم لابھ ہوگا۔ تب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھائی میں نے یہ گھوڑا تمہیں 160 درہم کے بدلے میں بیچ دیا۔ اس ویکتی نے درہم دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے وہ گھوڑا خرید لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس گھوڑے کو 100 درہم چکائے جن کو سے انہوں نے گھوڑا خریدا تھا اور ان کے پاس 60 درہم بچ گئے۔ انہوں نے 6 درہم اللہ کی راہ میں دان کر دیے۔ اللہ رب العالمین نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کے دان کے بدلے 10 گنا بڑھا کر 60 درہم لوٹا دیے۔ پھر شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان 60 درہموں سے ڈھیر سارا کھانا خرید گھر کی اور رک گیا۔ جب وہ ڈھیر سارے کھانے کے ساتھ لوٹے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان سے پوچھا اے علی، میں نے تمہیں جو کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا اس کی قیمت سے تو اتنا سارا کھانا خریدنا سمبھو ہے، پھر تم نے اتنا سارا کھانا خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے پایا؟ پہلے مجھے یہ بتاؤ، پھر ہی تم گھر کے اندر آ سکو گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا فاطمہ مجھے پہلے گھر کے اندر آنے دو، میں تمہیں پوری کہانی بتاؤں گا۔ لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا پہلے آپ سچائی بتائیے۔
پھر ہی آپ گھر میں عاش کر سکتے ہیں۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، فاطمہ تم تو اچھی طرح جانتی ہو تمہارا شوہر حضرت علی کبھی بھی کسی غلط طریقے سے پیسہ نہیں کمائے گا۔ میں نے جو پیسہ کمایا ہے پوری طرح سے محنت طریقے سے کمائے گئے ہیں، اسی لیے اس میں تمہیں شک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان باتوں کو صحیح سے سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ اس گھٹنا کے کچھ دن بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے دربار میں بلایا۔ پھر انہوں نے فرمایا، اے فاطمہ، کیا تمہیں یاد ہے میں نے کچھ دن پہلے تمہیں کہا تھا کہ ایک لکڑہارے کی بیوی تمہارے پہلے جنت میں جائے گی؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، ابا جان، مجھے یہ بات ضرور یاد ہے، میں اسے لکڑہارے کی بیوی سے ملنے کی بہت اچھا رکھتی ہوں۔ رحم کیجیے، آپ مجھے اس کا پتہ بتا دیجیے تاکہ میں جا کر دیکھ سکوں کہ وہ کون سا ایسا عمل کرتی ہے جس کی وجہ سے وہ مجھ سے پہلے جنت میں داخل ہوگی۔ تب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، وہ لکڑہارا اور اس کی بیوی ایک نرجن جنگل میں رہتے ہیں، تم وہاں جا کر اس سے ملاقات کر سکتی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس لکڑہارے کی بیوی کے پتہ ملنے